गजा पर इसराइली हमलों में कमी न आ सकी। सेहूनी फौज ने रफा में बमबारी करके बच्चे समेत मजीद 12 फलस्तीनियों को शहीद कर दिया। 7 अक्टूबर 2023 से इसराइली हमलों में शहीद फलस्तीनियों की तादाद 23,910 तक जा पहुंची है, जिनमें 9,600 बच्चे और 6,750 खवातीन शामिल हैं, जबकि 59,000 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद हो गए। IMF का पाकिस्तान को $70 करोड़ की अगली किस्त जारी करने का फैसला। फरवरी में मुतवक्का अगले इक्तसादी जायजा की तकमील की सूरत में आखिरी इक्तसादी जायजा मुकम्मल होने पर पाकिस्तान को मजीद $1.1 अरब मिलेंगे। दूसरी जानिब निगरान वजीर खजाना डॉक्टर शमशाद अख्तर ने कहा कि IMF प्रोग्राम की तमाम शराइत पर पूरा उतर रहे हैं। NCGCL प्रोग्राम का आगाज मेरे लिए काबिल फख्र है। आम इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों के दस्तबरदार होने का आज आखिरी रोज है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से कल इंतखाबी निशान अलॉट किए जाएंगे। ICP के मुताबिक उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त जारी की जाएगी। सियासी जमातें और आजाद उम्मीदवार 6 फरवरी तक अपनी इंतखाबी मुहिम चला सकती हैं। इलेक्शन कमीशन ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन न करवाने वाली 13 जमातों की रजिस्ट्रेशन मनसूख कर दी। जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान, ऑल पाकिस्तान मिनॉरिटी अलायंस और ऑल पाकिस्तान तहरीक अवामी पार्टी पाकिस्तान, एस बहावलपुर नेशनल अवामी पार्टी समेत सबका पाकिस्तान समेत जमातें शामिल हैं। PTI के इंट्रा पार्टी इंतखाबात और बल्ले के निशान से मुताबिक तौहीन अदालत केस की पेशावर हाईकोर्ट में समाअत। इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी। 16 जनवरी तक जवाब तलब कर लिया गया। दरख्वास्त पर जस्टिस शकील अहमद और जस्टिस वकार अहमद ने समाअत की। सुप्रीम कोर्ट में PTI के इंतखाबी निशान बल्ले से मुतालिक इलेक्शन कमीशन की अपील पर समाअत। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि केस को मुलतवी करना है तो फिर पेशावर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल करना होगा। इलेक्शन कमीशन एक आईनी इदारा भी है, कोई इसके काम में मुदाखलत नहीं करेंगे। अगर आप इलेक्शन कमीशन की अपील के काबिल समाअत होने पर एतराज उठाएंगे तो यही सवाल आप पर भी आएगा। आप पर भी सवाल आएगा कि आप पेशावर हाई कोर्ट में कैसे चले गए। बानी PTI ने NA 122 और 79 से कागजाती नामजदगी मुस्तरद करने का इकदाम लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। वकील असर सिद्दीक एडवोकेट के जरिए दायर दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि रिटर्निंग ऑफिसर और एपेलेट ट्रिब्यूनल के हक़ाइक़ के बरक्स कागजाती नामजदगी मुस्तरद किए। अदालत कागजाती नामजदगी मंजूर करके इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दे। दरख्वास्त पर आज ही समाअत की जाए। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस एजाजुल अहसन का इस्तीफा मंजूर कर लिया। इस्तीफा वजीर आजम के एडवाइस पर मंजूर किया गया। सीनियर तरीन जज जस्टिस एजाजुल अहसन ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास में कार्रवाई से इख्तलाफ करते हुए शिरकत भी नहीं की थी। इनका नाम अक्टूबर में सुप्रीम कोर्ट के अगले चीफ जस्टिस के लिए सबसे ऊपर था। एक रोज कबल ही मिसकंडक्ट की शिकायत का सामना करने वाले जस्टिस मुज़ाहर अकबर नकवी ने भी इस्तीफा दे दिया था। मुस्लिम लीग काफ ने मुस्लिम लीग नून से सीट एडजस्टमेंट ना करने का फैसला किया है। मुस्लिम लीग काफ की जानिब से जारी एलान में कहा गया कि सीट एडजस्टमेंट ना करने का फैसला चौधरी शुजात की जेर सदारत इजलास में किया गया। पार्टी क़यादत ने फैसला किया है कि हम दोहरे मयार का शिकार नहीं होंगे।
لاہور ہائی کورٹ نے اسموک پر قابو پانے کے لیے ہوٹلوں اور پلازوں کی چھتوں پر پودے لگانے کا حکم دے دیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے شہری ہارون فاروق سمیت دیگر کی اسموک کے تدارک کے لیے دائر درخواستوں پر سماعت کی۔ دوران سماعت جسٹس شاہد کریم نے کہا کہ کم عمر ڈرائیورز کے خلاف مقدمات افسوسناک بات ہے، آپ جرمانہ بڑھا دیں، مقدمات درج کرنا زیادتی ہے۔ درخواستوں پر مزید سماعت آئندہ ہفتے تک کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ یمن کے حوثی باغیوں کی جانب سے خلیج عدن میں تجارتی جہازوں پر حملے جاری ہیں۔ جواب میں امریکہ اور برطانیہ نے بھی حوثیوں کے خلاف آپریشن کیا۔ حوثی رہنما عبد المالک نے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ امریکہ اور برطانیہ کو جارحیت کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ ہمارا رد عمل امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی توقع سے بڑھ کر ہوگا۔ دشمنوں کو میزائل اور ڈرون سے نشانہ بنائیں گے۔ امریکی ریاست نیو جرسی کے شہر ماؤنٹ لارل میں فوزیہ جنجوا پہلی پاکستانی امریکن میئر منتخب ہو گئیں۔ فوزیہ جنجوا نے کہا ہے کہ انہیں پاکستانی پس منظر پر فخر ہے۔ شہر کی پہلی مسلم اور پاکستانی میئر بنی ہوں۔ فوزیہ کے والد کا تعلق چکوال اور والدہ کا تعلق شہر لاہور سے ہے۔ اداکارہ مہوش فیاض کی 2024 کی پہلی فلم سے متعلق تفصیلات سامنے آ گئی۔ وجاہت رؤف کی ہدایت کاری میں بننے والی نئی فلم دغاباز دل 2024 میں عید الفطر کے موقع پر ریلیز ہوگی۔ اس فلم کی کہانی محسن علی نے تحریر کی ہے۔ فلم کی ہیروئن مہوش حیات ہوں گی، جبکہ ان کے ساتھ فلمی اداکار رحمان علی اور مومن ثاقب بھی اپنی اداکاری کے جوہر دکھائیں گے۔ پروڈیوسر شازیہ وجاہت نے آفیشیل انسٹاگرام اکاؤنٹ پر ایک ویڈیو بھی پوسٹ کی۔ نیوزی لینڈ نے پاکستان کو پہلے ٹی20 میچ میں شکست دے دی ہے۔ KV T20 نے شاہینوں کو 46 رن سے ہرا دیا ہے۔ پاکستان ٹیم 227 کے ہدف میں 180 رنز بنا کر پویلین لوٹ گئی۔ اس سے پہلے نیوزی لینڈ نے لاٹھی چارج کرتے ہوئے قومی ٹیم کو 227 رنز کا ہدف دیا تھا۔ معروف اداکار خالد بٹ انتقال کر گئے۔ گزشتہ عرصے سے جگر کے عارضہ میں مبتلا تھے۔ نماز جنازہ آج نماز عصر کے بعد ان کی رہائش کا واقعہ ٹاؤن کراچی میں ادا کی جائے گی۔ خالد بٹ نے طویل کیریئر میں بے شمار ٹی وی ڈراموں، فلموں اور تھیٹر میں کام کیا اور اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ انہیں پرائڈ آف پرفارمنس ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ شوبز شخصیات اور مداحوں کی جانب سے خالد بٹ کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا گیا۔ سلام پاکستان، آپ دیکھ رہے ہیں کوہ نور نیوز اور میں ہوں حسنین حیدر۔ میں ہوں عشاء لیاقت۔ ہیڈ لائنز اپنے چاہنے بلیٹن کا آغاز سے ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، اب آپ کو بتائیں کہ غزہ پر اسرائیلی حملوں میں کمی نہ آ سکی۔ صہیونی فوج نے رفح میں بمباری کر کے بچے سمیت مزید 12 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ عرب میڈیا کے مطابق اسرائیل نے فلسطین کے رہائشی علاقے میں بمباری کی۔ اسرائیلی فضائیہ نے خان یونس میں حماس کے 3 جنگجوؤں کو بھی شہید کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ مہاجرین کیمپ میں بھی بم برسائے ہیں۔ 7 اکتوبر 2023 سے اسرائیلی حملوں میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 23,900 تک جا پہنچی ہے، جن میں 9,600 بچے اور 6,750 خواتین شامل ہیں، جبکہ 59,000 سے زائد فلسطینی شہید ہو گئے۔ دوسری جانب عالمی عدالت انصاف میں اسرائیل کے خلاف فلسطینیوں کی نسل کشی کے مقدمے میں سماعت ہوئی ہے۔ جنوبی افریقہ نے دلائل دیے کہ اسرائیل غزہ میں فلسطینیوں کی منظم طریقے سے نسل کشی کر رہا ہے۔ جنوبی افریقہ نے اسرائیل کو اقوام متحدہ کی نسل کشی کنونشن کی خلاف ورزی کا مرتکب قرار دیتے ہوئے دلائل میں کہا کہ اسرائیل نے غزہ میں 3 مہینے میں 23,000 فلسطینی شہری قتل کیے۔
आगे बढ़ते हुए खबर आपको दें कि आईएमएफ का पाकिस्तान को 70 करोड़ डॉलर की अगली किस्त जारी करने का फैसला। एग्जेक्टिव बोर्ड ने पाकिस्तान के इक्तसादी जायजे और स्टैंड बाय अरेंजमेंट मुआहदे की मंजूरी दे दी। वजारत खजाना की जानिब से जारी करदा इलामी के मुताबिक आईएमएफ के एग्जेक्टिव बोर्ड ने पहले इक्तसादी जायजे की मंजूरी दे दी है। बैनुल अक़वामी मालियाती फंड के मुताबिक रकम 3 अरब डॉलर के स्टैंड बाय अरेंजमेंट के तहत दी जाएगी। पाकिस्तान को 9 माह के प्रोग्राम के तहत 1.2 अरब डॉलर पहले ही मिल चुके। अगली किस्त मिलने के बाद मौसूल होने वाली कुल रकम 1 अरब 90 करोड़ डॉलर हो जाएगी। फरवरी में मुतवक्का अगले इक्तिसादी जायजे की तकमील की सूरत में आखिरी इक्तिसादी जायजा मुकम्मल होने पर पाकिस्तान को 1.1 अरब डॉलर मिलेंगे। दूसरी जानिब निगरान वफाकी वजीर खजाना डॉक्टर शमशाद अख्तर ने कहा कि IMF प्रोग्राम के तमाम शराइत पर पूरा उतर रहे हैं। इस्लामाबाद में NCGCL की तकरीब से खिताब करते हुए डॉक्टर शमशाद अख्तर का कहना था कि आज का दिन पाकिस्तान के लिए इंतहाई अहम है। NCGCL प्रोग्राम का आगाज मेरे लिए काबिल फख्र है। और अब आपको बताएं कि आम इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों के दस्तबरदार होने का आज आखिरी रोज है। इलेक्शन से दस्तबरदार होने वाले उम्मीदवार अपने कागजात नामजदगी वापस ले सकेंगे। इलेक्शन कमीशन की जानिब से कल इंतखाबी निशान अलॉट किए जाएंगे। ECP के मुताबिक उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त जारी की जाएगी। सियासी जमातें और आजाद उम्मीदवार 6 फरवरी तक अपनी इंतखाबी मुहिम चला सकती हैं। गुज़िश्ता रोज लाहौर हाईकोर्ट में शाह महमूद कुरैशी के 3 हलकों से कागजात मुस्तरद होने के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई। अदालत ने इलेक्शन कमीशन से जवाब तलब कर लिया। पेशावर हाईकोर्ट में आजम सवाती के कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ अपील पर फैसला महफूज कर लिया गया। PTI के इंट्रा पार्टी इंतखाबात और बल्ले के निशान से मुतालिक तौहीनी अदालत केस की पेशावर हाईकोर्ट में समाअत। इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी, 16 जनवरी तक जवाब तलब कर लिया। पेशावर हाईकोर्ट में इलेक्शन कमीशन के खिलाफ PTI की तौहीनी अदालत की दरखास्त पर जस्टिस शकील अहमद और जस्टिस वकार अहमद ने समाअत की है। काजी अनवर एडवोकेट और शाह फैसल इलियास एडवोकेट अदालत में पेश हुए। पेशावर हाईकोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को PTI सर्टिफिकेट वेबसाइट पर शाया करने का हुक्म दिया था। शाया न करने पर PTI ने इलेक्शन कमीशन के खिलाफ तौहीनी अदालत की दरखास्त दी थी। सुप्रीम कोर्ट में PTI के इंतखाबी निशान बल्ले से मुतालिक इलेक्शन कमीशन की अपील पर समाअत। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच की जानिब से केस की समाअत की गई। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने इस्तिफ्सार किया कि पेशावर हाईकोर्ट का तफसीली फैसला आ गया है। हामिद खान ने बताया कि तफसीली फैसला अभी नहीं आया। इलेक्शन कमीशन के वकील मखदूम अली खान ने बल्ले का निशान वापस करने का पेशावर हाईकोर्ट का फैसला में सुप्रीम कोर्ट में पढ़कर सुनाया। वकील हामिद खान ने कहा कि मुझे तैयारी के लिए पीठ तक वक्त दें, जिस पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा 3 दिन तक अगर केस को मुलतवी करना है तो फिर पेशावर हाईकोर्ट का फैसला मुअत्तल करना होगा। हम तो कल और परसों काम करने के लिए तैयार हैं। हफ्ते और इतवार की छुट्टी कुर्बान करके इंतखाबात के केसेस सुन सकते हैं। जस्टिस काजी फायजीसा ने कहा कि सिर्फ ये चाहते हैं कि इंतखाबात वक्त पर और कानून के मुताबिक हों। मालूम है कि अब इंतखाबात में वक्त कम है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान का कहना था कि केस की फाइल में मैंने अभी नहीं पढ़ी। उन्होंने हामिद खान से इस्तफसार किया कि आप मुकदमे के लिए कब तैयार होंगे। वकील इलेक्शन कमीशन मखदूम अली खान ने कहा कि कल उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट होने हैं। हामिद खान ने कहा कि इस सूरत में तैयारी के लिए कल तक का वक्त दे। इलेक्शन कमीशन बताए वो किस तरह अपील दाखिल कर सकता है। इलेक्शन कमीशन एक जुज़वी अदालती फॉर्म है और उनका हक दावा नहीं बनता। चीफ जस्टिस काजी फायजीसा ने रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन कमीशन एक आईनी इदारा भी है। अगर आप इलेक्शन कमीशन की अपील के काबिल समाअत होने पर एतराज उठाएंगे तो यही सवाल आप पर भी आएगा। आप पर यह सवाल आएगा कि आप पेशावर हाईकोर्ट में कैसे चले गए। वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा कि तहरीक इंसाफ के गुज़िश्ता पार्टी इंतखाबात 2017 में हुए थे। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने पूछा कि PTI के आइन में इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती का तरीका कहाँ दर्ज है, जिस पर वकील इलेक्शन कमीशन ने बताया कि पहले जमाल अंसारी और बाद में नियाजुल्लाह नियाजी PTI के चीफ इलेक्शन कमिश्नर बने।
मुस्लिम लीग नून के लिए टिकटों की तकसीम का मामला एक इम्तिहान बन गया। सीनियर टिकट होल्डर्स ने भी मुकामी क़यादत के साथ राहें जुदा कर ली। आपको अपडेट करते चलें कि मुस्लिम लीग नून के लिए टिकटों की तकसीम का मामला एक इम्तिहान बन गया है। सीनियर टिकट होल्डर्स ने भी मुकामी क़यादत के साथ राहें जुदा कर ली। अपडेट कर रहे हैं आपको, मुस्लिम लीग नून के लिए टिकटों की तकसीम का ये मामला एक इम्तिहान बन चुका है। सीनियर टिकट होल्डर्स ने भी मुकामी क़यादत के साथ राहें जुदा कर ली हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं इस केस से मुतालिक, जहां मुस्लिम लीग नून के लिए टिकटों की तकसीम का मामला एक इम्तिहान बन चुका है। सीनियर टिकट होल्डर्स ने भी मुकामी क़यादत के साथ राहें जुदा करने का फैसला कर लिया है। मुस्लिम लीग नून के लिए टिकटों की तकसीम का मामला एक इम्तिहान बन गया। सीनियर टिकट होल्डर्स ने भी मुकामी क़यादत के साथ राहें जुदा कर ली हैं। आपको अपडेट करते चलें कि मुस्लिम लीग नून के लिए टिकटों की तकसीम का मामला एक इम्तिहान बन चुका है। सीनियर टिकट होल्डर्स ने भी मुकामी क़यादत के साथ राहें जुदा कर ली हैं। अपडेट करते चले आपको, ताज़ा तरीन खबर है, मुस्लिम लीग नून के लिए टिकटॉक की तकसीम का मामला इस इंतखाबात में एक इम्तहान ही बन चुका है। सीनियर टिकट होल्डर्स ने भी मुकामी क़यादत के साथ अपनी राहें जुदा कर ली हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं यहाँ, जहां मुस्लिम लीग नून के लिए इस इंतखाबात 2024 में टिकटॉक की तकसीम का मामला एक इम्तहान बन चुका है। सीनियर टिकट होल्डर्स ने भी मुकामी क़यादत से राहें जुदा कर ली हैं। अपडेट करते चलें आपको, मुस्लिम लीग नून के लिए टिकटों की तकसीम का मामला एक इम्तिहान बन चुका है। सीनियर टिकट होल्डर्स ने भी मुकामी क़यादत के साथ अपनी राहें जुदा कर ली। मुस्लिम लीग नून के लिए टिकटों की तकसीम का मामला एक इम्तिहान बन गया। सीनियर टिकट होल्डर्स ने भी मुकामी क़यादत के साथ अपनी राहें जुदा कर ली हैं। मुस्लिम लीग नून के लिए टिकटों की तकसीम का ये मामला एक इम्तिहान बन चुका है। सीनियर टिकट होल्डर्स ने भी मुकामी क़यादत के साथ अपनी राहें जुदा कर ली हैं। मुस्लिम लीग नून के लिए टिकटों की तकसीम का मामला एक इम्तिहान बन चुका। सीनियर टिकट होल्डर्स ने भी मुकामी क़यादत के साथ अपनी राहें जुदा कर ली हैं। अपडेट कर रहे हैं आपको, मुस्लिम लीग नून के लिए टिकटों की तकसीम का मामला एक इम्तिहान बन चुका। सीनियर टिकट होल्डर्स ने भी मुकामी क़यादत के साथ अपनी राहें जुदा कर ली हैं। मुस्लिम लीग नून के लिए टिकटों की तकसीम का मामला एक इम्तिहान बनने के मुतरातिफ ही नजर आ रहा है। 2024 के इंतखाबात में एक अहम पेशरफ्त ये हुई है कि मुस्लिम लीग नून के लिए टिकटों की तकसीम का मामला एक इम्तिहान बन चुका है, जिस वजह से बहुत मुश्किलात का सामना है। सीनियर टिकट होल्डर्स ने भी मुकामी क़यादत के साथ अपनी राहें जुदा करने का फैसला कर लिया है। बानी पीटीआई ने N122 और 89 से कागजात नामजदगी मुस्तरद करने का इकदाम लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। बानी पीटीआई ने वकील अजहर सलीक एडवोकेट के जरिए दरखास्त दायर की है, जिसमें यह मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि रिटर्निंग ऑफिसर और अपीलेट ट्रिब्यूनल ने हक़ाइक़ के बरअक्स से कागजात नामजदगी मुस्तरद किए। अदालत कागजात नामजदगी मंजूर करके इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दे और दरखास्त पर आज ही समाअत की जाए, ये कहना था मौक़िफ़ का। दरखास्त पर रजिस्ट्रार ऑफिस ने एतराज़ आयद कर दिया। लाहौर हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ने स्टैंप पेपर्स और अपील की मुसद्दिका कॉपी मुंसलिक न होने के बायस एतराज़ आयद किया है। ताहम मुकला ने मुसद्दिका कॉपी मुंसलिक कर दी है, जिसके सबब एतराज़ खत्म हो गया। बानी पीटीआई के N122 और N89 से कागजात नामजदगी RO ने मुस्तरद कर दिए, जिसके बाद इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने यह फैसला बरकरार रखा। सदर मुमलिकत ने सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस एजाजुल एहसन का इस्तीफा मंजूर कर लिया। डॉक्टर आरिफ अलवी ने जस्टिस एजाजुल एहसन का इस्तीफा वजीर आजम के एडवाइस पर मंजूर किया। सीनियर तरीन जज जस्टिस एजाजुल एहसन ने अपना इस्तीफा सदर डॉक्टर आरिफ अलवी को भिजवाया था, जिसकी ऐवान सदर ने मौसूल होने की तस्दीक की थी। जस्टिस एजाजुल एहसन ने मुजाहिर अली नकवी के खिलाफ कौंसिल कार्रवाई से इख्तलाफ करते हुए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास में भी शिरकत नहीं की और जस्टिस मुजाहिर पर लगाए गए इल्जामात को बेबुनियाद करार दिया था। सुप्रीम कोर्ट के अगले चीफ जस्टिस के लिए जस्टिस एजाजुल एहसन का नाम सबसे ऊपर था और उन्होंने अक्टूबर में चीफ जस्टिस बनना था। जस्टिस एजाजुल एहसन नवाज शरीफ के खिलाफ पैनामा केस में मॉनिटरिंग जज भी रहे थे। जस्टिस एजाजुल एहसन मुस्ताफी ना होते तो 26 अक्टूबर 2024 को चीफ जस्टिस के ओहदे का हल्फ उठाना था। उनके मुस्ताफी होने के बाद जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह के बतौर
चीफ जस्टिस पाकिस्तान मुद्दत में 1 साल का इजाफा हो गया। जस्टिस मंसूर अली शाह 26 अक्टूबर 2024 को चीफ जस्टिस पाकिस्तान के ओहदे का हल्फ उठाएंगे। जस्टिस एजाज उल एहसन ने इस्तीफे में लिखा कि आर्टिकल 206(a) के तहत मुनसब से मुस्ताफी हो रहा हूँ। एजाज है कि सुप्रीम कोर्ट का जज और लाहौर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस रहा। बतौर जज सुप्रीम कोर्ट में मजीद काम नहीं करना चाहता। एक रोज कबल ही मिसकंडक्ट की शिकायत का सामना करने वाले जस्टिस मुजाहिर अकबर नकवी ने भी इस्तीफा दिया था। मुस्लिम लीग काफ ने मुस्लिम लीग नून से सीट एडजस्टमेंट न करने का फैसला किया है। मुस्लिम लीग काफ की जानिब से जारी इलामिया में यह कहा गया कि सीट एडजस्टमेंट न करने का फैसला चौधरी शुजात की सदारत इजलास में हुआ। इलामिया के मुताबिक नून लीग ने हमारे मतलूबा हल्कों में अपने उम्मीदवार खड़े कर दिए हैं। पार्टी क़यादत ने फैसला किया है कि हम दोहरे मयार का शिकार नहीं होंगे। चेयरमैन पीके मैक महबूद खान अचकजई पशीन से कौमी असम्बली के हल्का NA 265 से दस्तबरदार हो गए। उन्होंने कौमी असम्बली के हल्के के लिए अपने कागजात वापस ले लिए। पीके मैक की जानिब से जारी इलामी में बताया गया कि महमूद खान अचकजई ने NA 265 से अपने कागजात मौलाना फजलुर रहमान के हक में दस्तबरदार होने की वजह से वापस लिए हैं। और अब आपको बताएं कि लाहौर हाईकोर्ट ने स्मोक पर काबू पाने के लिए होटल्स और प्लाजों की छतों पर पौधे लगाने का हुक्म दे दिया है। लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने शहरी हारून फारूक समेत दीगर के स्मोक के तदारुक के लिए दायर दरख्वास्तों पर समाअत की। दौरान समाअत अदालत आलिया ने होटल्स और प्लाजों की छतों पर पौधे लगाने का हुक्म देते हुए महकमा माहौलियात और PHA को मिलकर लायामल तय करने की हिदायत कर दी है। सरकारी वकील ने अदालत को आगाह किया कि चीन से माहौलियात का वफ्द पाकिस्तान आ रहा है, जिस पर अदालत ने एडवोकेट जनरल पंजाब को चीन के माहौलियात के वफ्द से जुडिशियल वाटर कम्युनिकेशन के मेंबरान की मुलाकात कराने की हिदायत कर दी है। दौरान समाअत जस्टिस शाहिद करीम ने SP ट्रैफिक से इस्तफसार किया कि क्या कम उम्र ड्राइवर्स पर मुकदमात दर्ज हो रहे हैं, जिस पर SP ट्रैफिक ने जवाब दिया कि पहले मुकदमात दर्ज कर रहे थे, अब मुकदमात दर्ज नहीं हो रहे। अदालत ने रिमार्क्स में कहा कि अगर आप मुकदमात दर्ज कर रहे हैं तो यह अफसोसनाक बात है, आप जुर्माना बढ़ा दें, मुकदमात दर्ज करना ज्यादती है। अदालत ने स्मोक के तदारुक से मुतालिक दरख्वास्तों पर मजीद समाअत आइंदा हफ्ते तक मुलतवी कर दी है। यमन के हौसी बागियों की जानिब से खलीज उदन में तजारती जहाज़ों पर हमले जारी हैं। जवाब में अमरीका और बरतानिया ने भी हौसियों के खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर दिया। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हौसी तर्जमान का कहना है कि खलीज उदन में तजारती जहाज पर मिसाइल हमला किया गया, जिसमें जहाज को नुकसान पहुंचा। गजा पर इसराइली जारहियत बंद होने तक बहरी जहाजों पर हमले जारी रहेंगे। दूसरी जानिब बहीरा अहमर में बहरी जहाजों की हिफाजत पर मामूर अमरीकी फौज का कहना था कि हौसी बागियों की जानिब से बहरी जहाज पर मिसाइल दागे गए, जो जहाज के करीब गिरे। मिसाइल हमलों के बाद बहीरा अहमर में अमरीका और बरतानिया की जानिब से हौसियों के खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर दिया गया, जिसमें त्यारा बरदार जहाज और सबमरीन हिस्सा ले रहे हैं। दोनों ममालिक की जानिब से यमनी दारुल हुकूमत सना समेत मुख्तलिफ शहरों में हमले किए गए। हौसियों ने भी अमरीका और बरतानिया के हमलों की तस्दीक कर दी है। हौसी रहनुमा अब्दुल मालिक ने रद्द-ए-अमल देते हुए यह कहा कि अमरीका और बरतानिया को जारहियत का भरपूर जवाब दिया जाएगा। वेलकम बैक। आपको हम खबर से आगाह करें। पिशावर में 6 माह कबल 10 मुख्तलिफ मकातब फिक्र से ताल्लुक रखने वाले अफराद की टारगेट किलिंग में कालाधन तंजीम दाइश मुलविस निकली है।
ایس ایس پی آپریشن CTD نجم الحسنین نے بتایا ہے کہ برسک روڈ پر سڑک کنارے ہم نصب کرنے والے دہشت گرد کی شناخت مکمل ہو چکی ہے. جلد گرفتاری اب ہمیں لائی جائے گی. کچھ عرصہ سے سیاسی جماعت کے رہنماؤں کو تھریٹ مل رہے تھے. مترا کے علاقے سے خودکش حملہ اور اس کے سہولت کار کو خفیہ اطلاع پر گرفتار کیا گیا. دہشت گردوں کا ٹارگٹ مولانا فضل الرحمان ایمل ولی تھے. گرفتار دہشت گردوں کے موبائل سے JUI مرکز کی ویڈیوز اور نقشے برآمد ہوئے. میڈیا سے گفتگو میں SSP آپریشن نجم الحسن نے میڈیا سے کیا کہا، آئیے جانتے ہیں. آج کی پریس بریف کا مقصد CTD کی ایک کامیاب کارروائی کے بارے میں اس کی تفصیلات سے آپ کو آگاہ کرنا تھا. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پچھلے کچھ عرصے سے انٹیلیجنس ایجنسیز کی طرف سے مختلف تھریٹ موصول ہو رہے تھے، جس کے مطابق پشاور اور یہاں کے نواحی علاقوں کے اندر کوئی 2 خودکش کار سوسائڈ بامبرز جو ہیں پشاور کے نواحی علاقوں میں موجود ہیں اور جن کا مقصد جو ہے پشاور کے امن کو سیبوٹاج کرنا تھا. CTD بڑا پروفیشنلی اور بڑا کینلی اس کے اوپر کام کری تھی اور الحمدللہ کل ہم نے ایک سکسیسفل انٹیلیجنس بیس آپریشن کے اندر ایک خودکش بمبار جس کا نام عادل عرف امین ولشرین زادہ ساکن عزیز کھیل متنی پشاور جس کی عمر 20 سال ہے، اس کو متنی میرو کے علاقے سے گرفتار کیا اور اس کے انکشاف کے اوپر اس سوسائڈ بامبر کا جو ہینڈلر ہے جس کا نام طاہر خان عرف عباس والملک خان ساکن لنڈی کوتل، اس کو اچنی کے علاقے سے گرفتار کیا. ان دونوں گرفتار دہشت گردوں کی نشاندہی پہ ان کے گھر پہ ریڈز کیے گئے. آپ کو اہم خبر سے اپڈیٹ کریں کہ راولپنڈی میں مبینہ پولیس مقابلے کے دوران 4 ڈاکو ہلاک ہو گئے. پولیس کے مطابق ریس کورس کے علاقے میں رکنے کا اشارہ کرنے پر ڈاکوؤں نے فائرنگ کر دی. جوابی کارروائی میں 4 مارے گئے. ملزمان سے پولیس کی یونیفارم بھی برآمد ہوئی. پولیس کا کہنا ہے کہ ڈکیت وارداتوں کے دوران پولیس یونیفارم استعمال کرتے تھے. ملزمان نے حال ہی میں کینیڈا سے آئے شہری تصرف محمود کو واردات کے دوران قتل کر دیا تھا. قتل کے واقعہ پر CPO سید خالد حمدانی کے نوٹس لے کر ملزمان کی گرفتاری کے لیے خصوصی ٹیمیں تشکیل دی گئی. ہلاک ہونے والے ڈاکو کی شناخت ساجد عرف گٹو، حسن محمد علی عرف ببو اور وسیم کے نام سے ہوئی، جبکہ ملزمان کے قبضہ سے تصرف محمود کا لیپ ٹاپ، بیگ اور وارداتوں میں استعمال ہونے والے اسلحہ بھی برآمد کر لیا گیا. خبر آپ کو دیں کہ صدر مرکزی مسلم لیگ ضلع قصور رو انجینئر محمد عمران نے امیدواروں میں ٹکٹ تقسیم کر دیے ہیں. ضلع امیر نے بتایا ہے کہ ہماری جماعت بھرپور تیاری سے الیکشن میں کرسی کے نشان کے ساتھ لے رہی ہے. صرف ایک سیٹ پر ہم علامہ اقبال ابتسام الہی ظہیر کو مکمل حمایت کریں گے. ان کا مزید کہنا تھا کہ تمام امیدواروں کا کہنا ہے ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نظام اور غریب عوام کی خدمت کے لیے میدان میں اترے ہیں. مرکزی مسلم لیگ ہمیشہ عوام کی خدمت کے لیے سب سے آگے ہوتی ہے. کمشنر راولپنڈی ڈویژن لیاقت علی چٹھا نے CSTT پروجیکٹ سائٹ کا دورہ کیا اور تعمیراتی کام کا تفصیلی جائزہ لیا. اس موقع پر RPO سید خرم علی، ڈیپٹی کمشنر ڈاکٹر حسن وقار چیمہ، SA بلڈنگ پروجیکٹ ڈائریکٹرز FW اور دیگر متعلقہ افسران بھی ان کے ہمراہ تھے. بلڈنگ ڈپارٹمنٹ نے بریفنگ میں بتایا کہ عمارت کی بیسمنٹ، گراؤنڈ اور فرسٹ فلور کا ورک 90% اور پلاسٹرنگ 85% مکمل ہو چکی ہے. 13 جنوری کو عمارت میں تعمیراتی کام مکمل کر کے بقیہ آپریشنز کے لیے اسے FWO کے حوالے کیا جائے گا. جنوری سے بہاولپور میں شروع ہونے والی پولیو مہم کا آج آخری روز ہے. 8 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے گئے. اس وقت ہمارے نمائندے فضل جاوید خان ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر ذیشان روف کے ساتھ ان کے آفس میں موجود ہیں. مزید تفصیلات ان سے جانتے ہیں. جی فضل جاوید بتائیے گا. جی میں ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر ذیشان روف صاحب کے ساتھ موجود ہوں. 8 جنوری سے شروع ہونے والی پولیو مہم کے حوالے سے ان سے بات کرتے ہیں. آج پولیو ڈے کا آخری دن ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس دفعہ نیشنل امیونائزیشن ڈیز پولیو ڈیز 8 تاریخ سے لے کر 12 تاریخ تک ہوئے ہیں پورے پاکستان میں بشمول ڈسٹرکٹ بہاولپور میں، اور ہمارا جو ٹارگیٹ تھا وہ تھا 8,24,000 بچوں کا. الحمدللہ کہ ہم نے اپنا جو ایڈمن ٹارگیٹ تھا وہ ان پچھلے 3 دنوں میں کمپلیٹ کر لیا ہے. آج
کا دن لاسٹ ڈے ہے جس میں ہم نے اپنے ریمیننگ جو بچے ناٹ اویلیبل بچے جو تھے وہ تقریباً باقی جو رہ گئے تھے ہمارے 16 سے 18,000 بچے ان کو آج ہم نے انشاءاللہ کمپلیٹ کرنا ہے. ہماری تمام ٹیمیں اس وقت فیلڈ میں موجود ہیں اور جو بچے کسی وجہ سے رہ گئے یا اسکول بند ہونے کی وجہ سے چھوٹے بچے جو نہیں جا سکے ان کو انشاءاللہ تعالیٰ آج تقریباً ساروں کی کوریج. والدین کو کوئی میسج دینا چاہیے؟ کہ والدین کے لیے یہ گزارش ہے کہ پولیو ٹیمز کے ساتھ آپ کا رویہ اس دفعہ بہت بہتر تھا. میری یہی گزارش ہوگی کہ آپ اپنی پولیو ٹیمز کو اپنی ہی فیملی کا حصہ کنسیڈر کریں اور تمام بچے اس ضلع کے بھی اور پورے پنجاب کے اور پورے پاکستان کے وہ ہمارے اپنے بچے ہیں. تو اس لیے کائنڈلی ہمارے اوپر جو رسپانسبلٹی ہے اس کو پورا کرنے میں آپ ہماری پوری مدد بھی. جی ڈاکٹر صاحب کے بچوں کو پولیو قطرے ضرور پائیں اور ساری زندگی کی مزدوری سے بچائیں. جی دھرکی میں تنخواہیں نہ ملنے پر ٹاؤن انتظامیہ کے ملازمین سراپا احتجاج بن گئے. ملازمین نے بتایا کہ انہیں 42 روز گزرنے کے باوجود تنخواہ نہیں ملی. مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے عبدالوحید سومرو سے. جی عبدالحمید بتائیے گا کیا کہنا ہے ملازمین کا؟ میں ڈیر کی ٹاؤن انتظامیہ میں موجود ہوں. یہاں کے جو ملازم ہیں تنخواہ نہ ملنے پر سراپا احتجاج ہیں. آئیے مزید یہاں ملازموں سے بات چیت کرتے ہیں کہ مزید ان کا کیا مطالبہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ ہم ٹاؤن کمیٹی ڈیر کی کے ہیں ملازم آج سراپا احتجاج ہے. آج 12 تاریخ ہو گئی ہے. ہماری تنخواہوں جو بنتی ہیں اوزیٹی شیئر آتا ہے اس کی پے سلپ پہ بنتی ہیں تو اس پہ سگنیچر ہوتی ہے. تو ٹی ایم او نے سگنیچر نہیں کیے اور چیئرمین صاحب کے پاس ہم گئے تھے کل تو اس نے کہا میں نے سگنیچر کر دی ہیں. دراصل جو ہے نا یہ ہمارے ٹی ایم او اور چیئرمین کو بھی استعمال کیا جا رہا ہے. میں آپ کے توسل سے کہنا ہوں کہ چیئرمین صاحب مہربانی کر کے آنکھ کھولیں. یہ آپ کے خلاف سازش ہو رہی ہے اور ٹی ایم او امتیاز صاحب آپ بھی آنکھ کھولیں. عبدالرحمان کے کہنے پہ جو آپ جو ہے نا یہ کر رہے ہیں نا یہ اچھی بات نہیں ہے. آپ کبھی بھی ٹاؤن انتظامیہ سے ہمیں یہ توقع نہیں تھی, آپ سے توقع نہیں تھی. آپ نے خود کہا تھا کہ میں ملازم دشمن نہیں ہوں. آپ کے اس فعل سے ہمیں لگ رہا ہے کہ آپ ملازم دشمن ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارا مسئلہ صرف پگار ہے, ٹھیک ہے. جو بچتا ہے جو کھاتے ہیں وہ سب کو پتہ ہے. ہم نے پہلے بھی یہی مطالبہ کیا تھا, ابھی بھی کر رہے ہیں کہ ہماری سیلری سے نہ کھیلے, ہمیں سیلری دے دیں. جو دیتے ہیں آپ ٹائم پہ چلائیں, بقایا مال جانے آپ استعمال کرو نہ کرو, ہمیں اس میں کیوں گھسیٹ رہے ہو. ہم ملازم کہاں سے کھائیں اور کہاں سے کما کھائیں, یہی تو ہمارا ذریعہ ہے. آپ ہمیں اس مسئلے میں نہ گھسیٹیں. ہماری یہی مطالبہ ہے وزیر اعلیٰ سندھ سے کہ برائے مہربانی اس ٹی ایم او کے خلاف کارروائی کی جائے اور ہماری سیلری جلد از جلد چلائی جائے. مہربانی. احتجاج کر رہے ہیں سیلری کے لحاظ سے ہر مہینے. محکمہ زراعت شعبہ توسیع ہری پور کے زیر اہتمام ماڈل فارم اینڈ فیلڈ سٹاف کے لیے نئے موبائل ایپ کے متعلق ٹریننگ کا انعقاد کیا گیا. ڈی جی خیبر پختونخوا جان محمد, پروفیسر ڈاکٹر زعفران اللہ, ڈائریکٹر محکمہ زراعت اعجاز ملک اور فیلڈ سٹاف نے بھی ورکشاپ میں شرکت کی. اس وقت ہمارے نمائندے راشد محمود ٹریننگ ورکشاپ میں موجود ہیں. مزید تفصیلات ان سے جانتے ہیں. جی راشد اپڈیٹ کیجیے گا. اس وقت میں موجود ہوں ایگریکلچر آفس میں. یہاں پہ ایک ایپلیکیشن ایپ جو لانچ کی گئی ہے جو مہینوں کا کام دنوں میں بلکہ منٹوں میں کر سکتے ہیں. اس وقت میرے ساتھ ڈی جی جان محمد صاحب موجود ہیں, ہم ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. مہربانی آپ لوگوں کی کہ آپ لوگ آئے اور اس پروگرام کو آپ کوریج دے رہے ہیں. یہ آج کی جو ایونٹ تھی یہ ہری پور ڈسٹرکٹ کی جو ہماری ایگریکلچر آفس ہے انہوں نے ایک ایپ رپورٹنگ کے لیے ڈیولپ کی ہے. فخشولی کے اسٹوڈنٹس کی انٹرنشپ ان کے ساتھ تھی. یہ ایک اچھی کاوش ہے. ایک تو اس حوالے سے اس کی اہمیت ہے کہ جو لوگ انٹرنشپ پہ آتے ہیں وہ ایک پروڈکٹ دے کے پھر اپنے انسٹیٹیوٹس کو جائے تو ان کی ایک تو لرننگ ہو جاتی ہے اور اس ایپ سے ڈپارٹمنٹ کو ایک فائدہ یہ ہو گیا کہ یہ جو رپورٹنگ سسٹم ہمارا ہے یہ پیپر لیس ہو جائے گا. تو اس کی جو ایپ ہے یہ ایزی ٹو یوز بھی ہے. میں نے جو دیکھا یہ بہت آسانی سے ہمارا اسٹاف استعمال بھی کر سکتا ہے اور اس کی جو ڈیٹا ریکارڈ ہے وہ میرے خیال میں ہمارے لیے کافی یوزفل ہوگا کیونکہ یہ ہمارا جو مین ایکسٹینشن کا کام ہے وہ اس کو ریفلیکٹ کرے گا ایٹ اے کلک
कि क्या हो रहा है, क्या इश्यूज है फार्मर्स को, और क्या एडवाइजरी सर्विसेज हम दे रहे हैं। तो ये स्टेप वर्ल्ड खुशहाल खैबर पख्तूनख्वा, ये सहरा जो है वो एजाज मलिक साहब को जाता है, क्योंकि ये केपी में सबसे पहले जो एप्लीकेशन ऐप लॉन्च हुई है वो डिस्ट्रिक्ट हरीपुर में हुई है, और इससे अब उम्मीद है कि बाकी ज़िला भी इससे इस्तेफादा हासिल करेंगे। इस वक्त मैं मौजूद हूँ गुम्बट रेलवे फाटक की 20 से 30 मिनट बंदिश मामूल बन गई। फाटक बंद होने के बाद मुसाफिरों, शहरों और तलबा और तालिबात को शदीद दुश्वारी का सामना है। गुम्बट के शहरियों ने निगरान हुकूमत और वजीर रेलवे से पुल बनाने का मुतालबा किया है। मजीद जानते हैं वहां पर मौजूद हमारे नुमाइंदे फरहान बलोच से। जी फरहान, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ तहसील गम्बट के रेलवे फाटक पर, जहाँ पर रेलवे फाटक की इंतजामिया की जानिब से रेलवे फाटक को 20 से 30 मिनट बंद करने की वजह से यहाँ पर आने वाले मरीज़ और आने वाले मुसाफरीन को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। जब इसी मुताल्लिक हमारे यहाँ पर मौजूद मुसाफरीन और गम्बट के शहरियों से बात हुई तो उनका यही कहना था कि रेलवे फाटक 20 से 30 मिनट बंद होने की वजह से जो यहाँ पर शहरी और मुसाफिरीन जल्दबाजी करते हैं, और जल्दबाजी करने की वजह से कई मरतबा यहाँ पर हादसे भी हुए हैं। और शहरियों का निगरान हुकूमत और रेलवे वजीर से यही मुतालबा है कि जल्द से जल्द इस गम्बट रेलवे फाटक को ओवरपुल खुलाई दी जाए, ताकि यहाँ होने वाले हादसात और मुश्किलात से हम बच सकें। जी हाँ जी बिल्कुल, इस वक्त में मौजूद होते मुल्क भर की तरह बहावलपुर में भी शदीद सर्दी का राज बरकरार। सर्दी के साथ साथ धुंध में भी इजाफे के बायस नमोनिया और सांस की बीमारियों में इजाफा हो गया। चिल्ड्रन स्पेशलिस्ट डॉक्टर इफ्तिहार अहमद भट्टी का कहना है कि सर्दी में इजाफे के साथ बच्चों में नमोनिया और सांस की बीमारियों में भी इजाफा हो गया है। बच्चों को सर्दी में बाहर ना निकालें और एहतियात की जाए। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे फजल जवेद खान की इस रिपोर्ट में। मुल्क भर की तरह बहावलपुर में भी शदीद सर्दी का राज, सर्दी के साथ साथ धुंध में भी बेपनाह इजाफा। चिल्ड्रन स्पेशलिस्ट बहावलपुर विक्टोरिया अस्पताल डॉक्टर इफ्तिखार अहमद भट्टी ने कहा, सर्दी में इजाफे के साथ बच्चों में नमूनिया और सांस की बीमारियों में भी इजाफा हो गया है। उन्होंने कहा कि बच्चों को सर्दी में बाहर ना निकालें और एहतियात करें। चिल्ड्रन स्पेशलिस्ट बहावलपुर विक्टोरिया अस्पताल डॉक्टर इफ्तिखार अहमद भट्टी ने कोहिनूर से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए बताया। हाँ जी, जैसा कि आपको पता है कि पूरे मुल्क में शदीद सर्दी की लहर फैली हुई है, तो इस वजह से छोटे बच्चों को सांस की बीमारियाँ, नमूनिया के केसेस काफ़ी ज़्यादा रिपोर्ट हो रहे हैं। ये हमारी एमरजेंसी में, आउटडोर में और इवन वार्ड में बच्चे जो है ना, ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना वो चेस्ट इन्फेक्शन, नमूनिया के साथ रिपोर्ट हो रहे हैं। और आपने अखबारों में और देखा ही होगा कि इसमें मॉर्टेलिटी भी काफ़ी ज़्यादा आ रही है, क्योंकि ज़ाहिर है बच्चे छोटे होते हैं, इम्यूनिटी कम होती है, वैक्सीनेशन वाला इशू होता है, तो बस मॉर्टेलिटी इसमें ना इसी वजह से ज़्यादा हो जाती है, सर्दी के मौसम की वजह से। अब इसमें प्रिवेंशन की अगर बात करें तो उसमें यही है कि बच्चों का नाक, मुंह, सर लपेट के रखें, बच्चों को गैर ज़रूरी बाहर ना निकलने दें, स्पेशली छोटे बच्चों को। छोटे बच्चों की वैक्सीनेशन करवाएं प्रॉपर उसकी, और उसके साथ साथ ये है कि आप उनकी डाइट बेहतर करें, उन्हें आप ग्रीन टी दें, जूसेस तो कम यूज़ करें, ग्रीन टी, कहवा, शहद, ये वाली चीज़ें उन्हें ज़्यादा दें। जुशांदा का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, सर्दियों से जितना बचा सकते हैं बच्चों को बचाएं, घरों के अंदर रखें अपने। कैमरामैन खुरम उस्ताद के साथ फजल जवेद खान, कोहिनूर न्यूज़, बहावलपुर। आपको बताएं कि कराची प्रेस क्लब के सामने कोरोना कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन की जानिब से बरतरफी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा जारी है। इस वक्त नुमाइंदा कराची नूर अमीन वहाँ मौजूद है। मजीद तफसीलात के लिए उनसे बात करते हैं। इस वक्त कराची प्रेस क्लब के सामने मौजूद हूँ। इस वक्त कोविड-19 के अंदर जो फ्रंट में काम करने वाले मुलाजमीन थे उसकी जानिब से एहतजाजी मुजाहरा जारी है कराची प्रेस क्लब के सामने। आइए इनके क्या मुतालबात, इनसे बात करते, हमारे साथ रहिए। काफी फ्रंट पे आपने काम किया, उसके बावजूद आपके साथ इस लुक को क्यों रवा रखा जा रहा है? सर, दुखी इस बात का है कि हमने उस टाइम काम किया जब सारे अपने घरों में थे, हम कोविड में भर्ती हुए थे, हमने कोविड के दौरान काम किया और उसके बाद हमें ईपीआई में जम किया गया। जब ईपीआई में भी हमने काम किया, जब 12 ममालिक बीमारियों से बच्चों को बचाता है, हमने उस बीमारी से भी बच्चों को बचाने तमाम वैक्सीनेशन हमने किए और काम कर रहे थे। लास्ट इन्होंने हमें अपना जो कॉन्ट्रैक्ट है वो ख़त्म करके आगे नहीं बढ़ाया,
جس میں ہم سب پریشان ہیں اس ٹائم، کیونکہ ہم کہاں جائیں گے؟ ہم سب کے چولہے جو ہے یہ بند ہو گئے. اب یہ کون کرے گا؟ اعلیٰ حکام سے ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ فی الفور ہمارے اس کانٹریکٹ کو بحال کیا جائے اور ہمیں اور کووڈ ڈاکٹرز اور اسٹاف نرس کی طرح ہمیں بھی بحال کیا جائے. میں ڈسٹرکٹ کیماڑی سے ہوں اور ہم آل سندھ کووڈ ویکسینیٹرز پورے سندھ کے ہیں لوگ ہیں. ہم گورنمنٹ سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ جو ہمارے لوگ تھے، جو ہمارے لوگوں نے کام کیا، محنت کی، سٹرگل کیا، جب لوگ گھروں میں ہوتے تھے ہم روڈ پہ گھومتے تھے، ہم جاتے تھے، ہم کام کرتے تھے، اور ابھی وہ ہمیں یہ صلہ دے رہے ہیں کہ انہوں نے ہمارا جو ایکسٹینشن تھا وہ روک دیا ہے. ہم گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے لوگوں کو بحال کرو. کوئی ایک بندہ نہیں ہے، 750 ویکسینیٹر ہیں. یہ 750 ویکسینیٹرز کے گھروں کا چولہا ہے جو گورنمنٹ نے ہم سے چھین لیا ہے. ہم مطالبہ یہ کرتے ہیں کہ جس طریقے سے ڈاکٹرز اور اسٹاف نرس کو ریگولر کر رہے ہیں اسی طریقے سے یہ ہمیں بھی ریگولر کریں اور ہم دوبارہ بحال کیا جائے، اور ساتھ میں یہ بھی مطالبہ کیا کہ ہمیں ریگولر بھی کیا جائے. آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے ڈی ایس پی محمد سرور روان سٹی ڈویژن ڈالفن کو غازی ڈکلیئر کر دیا. ڈی ایس پی محمد سرور روان 2008 میں ڈیفنس سی لاہور میں پولیس مقابلے میں زخمی ہو گئے تھے. محمد سرور روان ایس ایچ او ڈیفنس اے لاہور تعینات تھے. اسی دوران انتہائی خطرناک ڈکیت گینگ کے ساتھ پولیس مقابلہ ہوا تھا، جس کے نتیجے میں محمد سرور روان زخمی ہو گئے تھے. انہوں نے بہادری اور جرات کا مظاہرہ کرتے ہوئے ڈکیت گینگ کو گرفتار کیا. گزشتہ روز آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے ڈی ایس پی محمد سرور روان کو غازی کا میڈل پہنایا اور نقد انعام اور سرٹیفکیٹ دیتے ہوئے شاباش دی. پی پی 169 لاہور سے جماعت اسلامی کے امیدوار احمد سلیمان بلوچ کی ترازو انتخابی مہم جاری ہے. احمد سلیمان بلوچ نے رحمان پورہ میں یوتھ رہنماؤں کی ٹیم سے ملاقات کی اور الیکشن مہم میں تیزی کے لیے مشاورت بھی کی. انہوں نے اہل علاقہ سے ترازو کے لیے ووٹ بھی مانگا. مزید جانتے ہیں عاصم بدر کی اس رپورٹ میں. امیدوار پی پی 169 احمد سلیمان بلوچ کی حلقہ میں ترازو انتخابی مہم جاری. احمد سلیمان بلوچ نے رحمان پورہ یوتھ رہنماؤں کی ٹیم سے ملاقات کی. نوجوانوں میں ترازو کو عام کرنے کے لیے مشاورت بھی کی. رحمان پورہ میں یوتھ لیڈر راؤ بلال کی سالگرہ کا کیک بھی کاٹا. امیدوار پی پی 169 احمد سلیمان بلوچ نے بلال مسجد راوی بلاک میں اہل علاقہ سے ملاقاتیں کی. رحمان پورہ میں محمدی مسجد کرم آباد میں اہل علاقہ سے احمد سلیمان بلوچ کی ملاقاتیں. ناظم انتخاب این 128 چودھری محسن بشیر، کمپین انچارج پی پی 169 جہانگیر اثار بھی ہمراہ موجود تھے. یوتھ لیڈر احمد خستان بلوچ، حافظ رضوان، ڈاکٹر احمد جبران بلوچ، حمزہ بلال، صدر جنوبی لاہور بھی موجود تھے. علی جٹ، سردار شکیل سیف اللہ، وکولسٹ اسد قریشی، آسم راجپوت، ملک رفاقت بھی موجود تھے. احمد سلیمان بلوچ کا کہنا تھا کہ ترازو پر مہر لگا کر ترازو کو کامیاب بنائیں اور جماعت اسلامی کی حکومت ہی واحد حکومت ہوگی جو پاکستان کو خوشحال بنائے گی، اور انشاءاللہ تعالی کرپشن کا خاتمہ بھی ہم ہی کریں گے. چیف کارپوریشن آفیسر لاہور ڈاکٹر اقبال فرید کی ہدایت پر تجاوزات کے خلاف داتا گنج بخش زون میں گرینڈ آپریشن جاری ہے. چیف کارپوریشن آفیسر لاہور اقبال فرید کی ہدایت پر تجاوزات کے خلاف داتا گنج بخش زون میں گرینڈ آپریشن جاری ہے. زونل آفیسر ریگولیشن تنویر اقبال خان کی زیر قیادت انسپیکٹر ملک محمد عامر کی نشاندہی پر بنے سٹرکچرز کو مسمار کر دیا گیا. ایڈمنسٹریٹر ایم سی ایل رافع حیدر کی ہدایت پر داتا گنج بخش زون میں عملہ تہ بازاری نے تجاوزات ختم کرتے ہوئے سامان ضبط کر لیا. دکانیں بند کرنے والوں کی شاپ سیل کر کے تھڑے توڑ دیے گئے. زونل آفیسر ریگولیشن اقبال فرید نے کوہ نور نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ چیف آفیسر لاہور اقبال فرید کی خصوصی ہدایت پر پرانی انارکلی، مال روڈ، جین مندر اور دیگر علاقوں میں بھرپور ایکشن لیا گیا. آپریشن کے دوران 6 افراد کو گرفتار کر کے مقدمے کا اندراج بھی کیا گیا. بلدیہ عثمان لاہور کی جانب سے شہر میں 414 ترقیاتی منصوبے جاری ہیں. ڈی سی لاہور رافع حیدر اور سی ای او کارپوریشن اقبال فرید نے پروجیکٹس کے دورے کی اور جاری ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت کا بھی جائزہ لیا. آپ کو اپڈیٹ کریں کہ بلدیہ عثمان لاہور کی جانب سے شہر میں 414 ترقیاتی منصوبے جاری ہیں.
डीसी लाहौर राफा हैदर और सीईओ कारपोरेशन इकबाल फरीद ने प्रोजेक्ट्स के दौरे किए और जारी तरक्याती मंसूबों पर पेशरफ्त का जायजा लिया। सोशल सिक्योरिटी टीचिंग अस्पताल मुल्तान रोड लाहौर में पीएसएफ पंजाब की जानिब से नए ओहदेदारान का नोटिफिकेशन जारी करने की तकरीब का इनेकाद किया गया। सदर पीएसएफ पंजाब चौधरी इश्तियाक अहमद गुज्जर और एग्जीक्यूटिव चेयरमैन पीएसएफ पंजाब शहरियार खान ने नए ओहदेदारान में नोटिफिकेशन तकसीम किए। तकरीब में स्टाफ का 25% और स्टाफ नर्सेस का हेल्थ रिस्क अलाउंस 9,000 करवाने की यकीन दहानी कराई गई। पीएसएफ पंजाब के नए ओहदेदारान सालिक जफर भट्टी, शरीक चेयरमैन पीएसएफ पंजाब चौधरी असगर गुज्जर, सीनियर वाइस चेयरमैन मलिक शजर अवान, सीनियर नायब सदर फरहान रफीक, सीनियर वाइस चेयरमैन असहर अली नायब सदर पंजाब, हाफिज परवेज फाइनेंस सेक्रेटरी असहर इकबाल नायब सदर, हुमा जहरा नायब सदर सोशल सिक्योरिटी अस्पताल मुल्तान रोड लाहौर, नदीम हाशमी सीनियर वाइस चेयरमैन पीएसएफ सोशल स्कूल अस्पताल, ज़ेब अली नायब सदर पीएसएफ सोशल अस्पताल और फरख अली नायब सदर पीएसएफ सोशल सिक्योरिटी अस्पताल में नोटिफिकेशन जारी किया गया। सदर पीएसएफ पंजाब इश्तियाक अहमद गुज्जर, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन पीएसएफ पंजाब शहरियार खान ने नए तैनात होने वाले पीएसएफ के ओहदेदारों को नोटिफिकेशन भी जारी किया। सदर लाहौर डिवीजन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चौधरी असलम गिल ने कहा है कि सिर्फ माल रोड और मोटरवे बनाने के दावों से अवाम को बेवकूफ नहीं बनाया जा सकता। जिंदा अवाम बुनियादी सहूलियात से महरूम है। उनका कहना था कि पीपल्स पार्टी और बिलावल भुट्टो जरदारी का 10 निकाती एजेंडा अवाम और गरीबों की मदद के लिए है। N127 से भारी अक्सरियत से कामयाब होंगे। कोहिनूर न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू में मजीद उन्होंने क्या कहा, आइए जानते हैं। N127 में माशाल्लाह जब से चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का अनाउंस हुआ है कि वो यहाँ से कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ेंगे, तो पीपल्स पार्टी के अंदर एक जान पड़ गई, जोश जज्बे में इजाफा हो गया और पीपल्स पार्टी के पुराने नए कारकुन जो हैं वो मैदान में आ गए और जितने भी ऑफिस खोले जा रहे हैं, जितने भी कॉर्नर मीटिंग्स की जा रही हैं, वहाँ पे आप देखा कि कितने कितने हज़ारों बंदे आके बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के साथ जुड़ गए हैं। तो मैं समझता हूँ कि यहाँ के जो गरीब आवाम है वो बहुत तादाद में है। यहाँ कोई पोश एरिया नहीं है। यहाँ पे मलिक परवेज साहब MNA रहे, इससे पहले वहीद आलम यहाँ MNA रहे, इससे पहले भी उनके MNA थे। तो मैं समझता हूँ कि ये उन्होंने एक धेले का भी काम नहीं किया इधर। बिल्कुल जाके उसका सर्वे कर लें। आप नाले डूबे हुए हैं, भरे हुए हैं, कोई पूछने वाला नहीं है, पीने का पानी किसी को नहीं मिलता, गैस उधर नहीं जाती, तारें पुरानी हैं बिजली की, वो आए दिन फटे। तो मैं समझता हूँ कि ये सिर्फ ये मार रोड और ये मतलब मोटरवे ये देखने, अगर अवाम के पास जाएं जहाँ अवाम गरीब अवाम जिंदा रहती है, उनके लिए कितनी मुश्किलात हैं। तो मैं समझता हूँ कि लोग बिलावल भुट्टो साहब ने जो 10 निकाती एजेंडा पेश किया है, इंशाल्लाह वो अवाम के लिए है, गरीबों के लिए है और उनकी मदद के लिए है। तो बिलावल भुट्टो जरदारी भारी। निगरान वज़ीर आला पंजाब के अहकामात पर तजावुज़ात माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। चीफ ऑफिसर मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन लाहौर इकबाल फरीद की हिदायत पर जोनल ऑफिसर रेगुलेशन शालामार जोन पारस जुबैर की जेर क़यादत आरसी तजावुज़ात जब्त, पुख्ता शेड्स और थड़े मिसमार करके ट्रैफिक की रवानी को बहाल करवा दिया। ऑपरेशन में MCL अमरा और पुलिस की भारी नफरी ने हिस्सा लिया। तजावुज़ात के खिलाफ वर्जियों पर 20 से ज़ायद जुर्माने किए गए। जोनल ऑफिसर रेगुलेशन पारस जुबैर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि एडमिनिस्ट्रेटर MCL राफा हैदर और CEO कारपोरेशन लाहौर इकबाल फरीद की खुसूसी हिदायत पर एक्शन लिया गया। मेन GT रोड, कप स्टोर, गड़ी शाहू, बेगपुरा समेत शालामार जोन और गुलबर्ग जोन की मेन शाहराहों पर पहले मरहले में कार्रवाइयां जारी हैं। पंजाब म्यूनसिपल डेवलपमेंट फंड कंपनी के ज़रिए तमाम मुशावरती सेशन का इन्नेकाद किया गया। सेशन में म्यूनसिपल इंफ्रास्ट्रक्चर के मौजूदा स्टैंडर्ड्स, बिल्डिंग और कंस्ट्रक्शन कायद पर डिस्कशन की गई। पंजाब अफोर्डेबल हाउसिंग प्रोग्राम, डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी WFF समेत मुख्तलिफ इदारों ने शिरकत की। MD पंजाब म्यूनसिपल फंड कंपनी सैयद जाहिद अजीज ने कहा कि माहौलियात के हवाले से लोगों को आगाही देना बहुत ज़रूरी है। वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट के लिए फ्लोटिंग वेट लैंड्स का पायलट प्रोजेक्ट कामयाबी से मुकम्मल किया जा चुका। उन्होंने मजीद कहा कि म्यूनसिपल इंफ्रास्ट्रक्चर की
تعمیر کے دوران ماحولیاتی اثرات کو مد نظر رکھا جائے گا۔ ڈی آئی جی آپریشنز لاہور علی ناصر رضوی کے حکم پر ڈالا کلچر کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ ایس ایچ او چونگ ناصر حمید نے اپنی ٹیم کے ہمراہ 5 افراد کو گرفتار کر لیا۔ لاہور کے مختلف ناکوں سے فرار ہونے والے اسلحہ سے بھرا ہوا ویگو ڈالا چونگ پولیس نے قبضے میں لے کر اسلحہ برآمد کر لیا۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو۔ ڈی آئی جی آپریشنز لاہور علی ناصر رضوی کے حکم پر ڈالا کلچر کے خلاف کارروائیاں جاری۔ ایس ایچ او چونگ ناصر حمید نے اپنی ٹیم کے ہمراہ 5 افراد کو گرفتار کر لیا۔ لاہور کے مختلف ناکوں سے فرار ہونے والا اسلحہ سے بھرا ہوا ویگو ڈالا چونگ پولیس نے قبضہ میں لے کر اسلحہ برآمد کر لیا۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ ڈی آئی جی آپریشنز علی ناصر رضوی نے حکم پر ڈالا کلچر کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ ڈی آئی جی آپریشنز لاہور علی ناصر رضوی کے حکم پر ڈالا کلچر کے خلاف کارروائیاں جاری و ساری۔ ایس ایچ او چونگ ناصر حمید نے اپنی ٹیم کے ہمراہ 5 افراد کو گرفتار کر لیا۔ لاہور کے مختلف ناکوں سے فرار ہونے والا اسلحہ سے بھرا ہوا ویگو ڈالا چونگ پولیس نے قبضہ میں لے کر اسلحہ برآمد کر لیا۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ، اوقاف و مذہبی امور، زکوٰۃ و عشر بیرسٹر سید اصفر علی ناصر کا صوبائی وزیر عامر میر کے ہمراہ شاہدرہ فلائی اوور اور بند روڈ کنٹرولڈ ایکس کوریڈور کا ہنگامی وزٹ، دونوں پروجیکٹس پر جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ مزید تفصیلات محمد یونس کی رپورٹ میں۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ، اوقاف و مذہبی امور، زکوٰۃ و عشر بیرسٹر سید اصفر علی ناصر کا صوبائی وزیر عامر میر کے ہمراہ رات کے سخت سردی میں شاہدرہ فلائی اوور اور بند روڈ کنٹرولڈ ایکس کوریڈور کا ہنگامی وزٹ، دونوں پروجیکٹ پہ جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن رضا نقوی کی ہدایت پر صوبائی وزیر ہاؤسنگ، اوقاف و مذہبی امور، زکوٰۃ و عشر بیرسٹر سید اصفر علی ناصر نے صوبائی وزیر عامر میر کے ہمراہ سخت سردی میں شاہدرہ فلائی اوور اور بند روڈ کنٹرول پروجیکٹ کا سرپرائز وزٹ، دونوں پروجیکٹس پہ جاری ترقیاتی کام کی رفتار کا جائزہ لیا اور سخت سردی میں کام کرنے والی لیبر کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے پروجیکٹس ہیڈز کو کام کی رفتار تیز کرنے کی ہدایت کی۔ شاہدرہ فلائی اوور کے نیچے جاری راؤنڈ اباؤٹ پہ پی ایچ اے کی جانب سے پلانٹیشن اور خوبصورتی بڑھانے کے حوالے سے صوبائی وزیر ہاؤسنگ، اوقاف و مذہبی امور، زکوٰۃ و عشر بیرسٹر سید اصفر علی ناصر نے کہا کہ کل فلائی اوور کے بعد نیچے راؤنڈ اباؤٹ کو بھی مکمل طور پہ عام ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا اور ساری مشینری شاہدرہ چوک سے منتقل ہو جائے گی اور ان قریب راوی برج مکمل ہونے کے شاہدرہ راؤنڈ اباؤٹ کا کام بھی مکمل کر لیا جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے شاہدرہ کا فلائی اوور جو ہے اس کا وزیر اعلیٰ صاحب نے افتتاح جو ہے وہ 16 نومبر کو کر دیا تھا، لیکن جو نیچے کا گول چکر ہے یہ ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے۔ یہاں سے ایک روڈ جو ہے وہ آ رہی ہے شیخ پورے سے جو گجرانوالہ کی طرف جا رہی ہے، اس طرف جو ہے یہ اولڈ راوی کی طرف جا رہا ہے، دوبارہ یہ پھر آگے امامیہ سے ہوتا ہوا آگے گجرانوالہ چلے جاتا ہے۔ پیچھے آپ کو معلوم ہے کہ راوی کا جو ہے وہ نیا برج ہے اور یہ روڈ واپس اتر کو جاتا ہے۔ یہاں پہ بہت زیادہ ٹریفک ہوتا ہے، بہت زیادہ پبلک ہوتی ہے اور بہت بڑا ایشو تھا یہاں پر۔ وزیر اعلیٰ صاحب نے اس کی جو ہے وہ ڈیڈ لائن مقرر کی تھی، ڈیڈ لائن کے مطابق اس کام کو ختم کرنا تھا، رات دن کر کے اس پر کام کیا ہے۔ کمشنر نے، میکسنز والوں نے، پی ایچ اے والوں نے، ایل ڈبلیو ایم سی والوں نے، جتنے بھی لوگ اس کے اندر انوالو تھے ساروں نے وزیر اعلیٰ صاحب کے دیے گئی ڈیڈ لائنز کے مطابق جو ہے وہ اس کے اوپر کام کیا اور الحمدللہ انشاءاللہ یہ اب کمپلیشن کے اوپر آ گیا ہے اور اب یہ اوپن فار ٹریفک ہے۔ سمجھیے کہ کل یہ ٹوٹلی اوپن کر دیں گے پبلک کے لیے، یہاں پر ساری مشینری ریموو کر دی جائے گی، یہاں پہ سارا کام کمپلیٹ ہے۔ ہاں جو اس کی لاسٹ خبروں کی تمام تر تفصیلات آپ نے جانی، اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔ ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز۔